बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं यानी तरमीम का जो केस है, अहम समाअत हुई है। 8 रुकनी बेंच है और 8 रुकनी बेंच में आबिद ज़ुबैरी साहब ने अपने दलाल जारी रखे। आयशा मलिक साहबा चूँकि उस बेंच का हिस्सा हैं, उनकी जानिब से जो सवालात उठाए जा रहे हैं या उनकी जानिब से जो अपनी रिमार्क्स या ऑब्जर्वेशन दी जा रही है, उस पर पूरा बेंच ही, एक तरफ हम देखते हैं 3 जजेस को जो कि आइनी बेंच कमेटी के भी मेंबरान हैं, अमीनुद्दीन खान साहब हो गए, जमाल बंदोखेल साहब हो गए और मोहम्मद अली मज़हर साहब। वो तो इस तरीके से डील कर रहे हैं कि जैसे वो सुप्रीम कोर्ट के बेंच में नहीं बैठे बल्कि वो आइनी बेंच की कमेटी में बैठे हैं, जिन्होंने आगे फुल बेंच बनाना है, फुल कोर्ट बनानी है या इसी बेंच ने मुकदमा सुना है। वो इस तरीके से डील कर रहे हैं। आयशा मलिक साहबा बतौर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट सवालात पूछ रही हैं कि क्या सुप्रीम, आज उन्होंने ये सवाल किया कि क्या जुडिशल कमीशन के बनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ख़त्म हो गई या सुप्रीम कोर्ट नीचे रहेगी, जुडिशल कमीशन ऊपर चला गया, ये क्या है। चूँकि ये सवाल हुआ कि जी हम जुडिशल कमीशन को कैसे ऑर्डर कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा जुडिशल कमीशन क्या है, क्या जुडिशल कमीशन की हैसियत ऊपर है और सुप्रीम कोर्ट नीचे चली गई। आयशा मलिक ने सवाल उठाया कि क्या जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क दिया कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट का अपना अख्तियार है, जुडिशल कमीशन की अपनी अथॉरिटी है। अब हर इदारे का अख्तियार तो अपना है, लेकिन हर इदारे को अल्टीमेट जो फाइनल डिसीजन पावर है वो सुप्रीम कोर्ट है, जिसने डायरेक्शन देनी है, जिसने कहना है कि भाई आपका ये काम कानूनी है, ये गैर कानूनी है, ये आइनी है, ये गैर आइनी है, ये सब किसने कहना है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। और यही बार बार अदालत की जानिब से सवाल उठाया जा रहा था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी बेंच ने समाअत की। आबिद ज़ुबैरी ने बेंच पर एतराज़ात में के अपने दलाइल मुकम्मल किए। समाअत जब शुरू हुई तो अकरम शेख साहब जो सीनियर एडवोकेट हैं, उन्होंने कहा जी मेरी 2 गुजारिशात हैं। एक तो अदालती कार्रवाई का आगाज़ बिस्मिल्लाह से होना चाहिए ताकि अदालती माहौल बेहतर रहे, और ये बात कहते हैं मैं हल्के फुल्के अंदाज में कह रहा हूँ। जस्टिस जमाल बंदोखेल ने रिमार्क दिया कि कल जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था, यानी जो कल हुआ वो नहीं होना चाहिए था। और कल क्या हुआ आप जानते हैं कि मुअज़्ज़ज़ हमारी जो बेंच मेंबरान हैं, उनमें जो चीज़ें तलख कलामी की तरफ चली गई थी, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि नहीं होना चाहिए था। हाँ, जो आयशा मलिक साहबा कल ये कहती थी अच्छा वो मिनट्स ऑफ द मीटिंग मंगवा रहे हैं, वो फुल कोर्ट के जिसमें सुप्रीम कोर्ट रूल्स मंजूर हुए थे वो मंगवा रहे हैं, तो वो उसके ऊपर नहीं बात की, वो नहीं बताया कि चूँकि कल कहा गया था कि मुझे झूठा कहा गया है तो मैं पूरी कौम के सामने हक़ाइक़ रखूँगा, तो आज कोई ऐसे बात नहीं की गई कि वो जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग है या उससे मुतल्लिक़ कोई चीज़ सामने आएगी। अकरम शेख ने कहा जी कि बाकी वकला को भी दलाइल का पूरा मौका दिया जाना चाहिए। खैर, अमीनुद्दीन खान ने हदायत की कि वक्त की पाबंदी लागू होगी। जैसी समाअत शुरू हुई तो जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि आइन का आर्टिकल 191A जुडिशल कमीशन को अख्तियार देता है कि वह आइनी बेंचेस के लिए जजेस नामजद करे। जुडिशल कमीशन पर यह पाबंदी तो नहीं है उसने किस जज को नामजद करना है, किससे नहीं करना। सुप्रीम कोर्ट का ये 8 रुकनी बेंच जुडिशल कमीशन को हदायत दे सकता है कि वो फुल कोर्ट बनाए। जुडिशल कमीशन को ऐसा ऑर्डर ना देने की कोई पाबंदी नहीं है। अब आयशा मलिक साहबा ये चाहती थी कि अगर आप कहते हैं कि जी आइन के आर्टिकल 191 के तहत हम पाबंद हैं, आइन के 191 के आर्टिकल के, और उसके तहत हम चीफ जस्टिस के पास कोई इख्तियार बचा नहीं है फुल कोर्ट का। आयशा मलिक साहबा ने यह भी सवाल किया कि क्या अब 26वीं यानी तरमीम के बाद हमेशा के लिए फुल कोर्ट का जो कंसेप्ट है वो ख़त्म हो गया, अब कभी फुल कोर्ट नहीं बनेगी, ये सवाल भी उन्होंने पूछा। खैर, अब उनका ये मानना है कि हम बतौर 8 रुकनी बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट हम एक जुडिशल ऑर्डर पास करें जिसमें हम जुडिशल कमीशन को हदायत दें कि ये एक अहम मामला है, इसके ऊपर फुल बेंच बनाया जाए, तो वो हम उनको हदायत और ऑर्डर कर सकते हैं। अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क दिया कि अगर जुडिशल कमीशन एक जज को आइनी बेंच के लिए नामजद नहीं करता तो क्या हम ऑर्डर कर सकते हैं कि उसे शामिल करें। हम जुडिशल कमीशन को क्या ऑर्डर दे सकते हैं कि फ़लाँ जज को आइनी बेंच में शामिल करें, जुडिशल कमीशन की कार्रवाई इसका अंदरूनी मामला है। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट से ऊपर है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क दिया कि सुप्रीम कोर्ट का अपना अख्तियार है और जुडिशल कमीशन की अपनी अथॉरिटी है। उस पर आबिद ज़ुबैरी ने कहा जी फिर तो हर इदारे की अथॉरिटी है, तो फिर तो सुप्रीम कोर्ट का अख्तियार ख़त्म हो गया कि वो तमाम इदारों में आइनी और कानूनी मामलात को देख सकता है। जमाल बंदोखेल ने आबिद ज़ुबैरी से मुकालमा करते हुए कहा कि आप फुल कोर्ट नहीं मांग रहे, आप तो कह रहे हैं कि 16 जजेस चाहिए। फ़र्ज़ करें, अच्छा एक अहम बात उन्होंने कहा जी हम 16 जजेस क्यों कह रहे हैं, चूँकि जिस कानून के तहत जो सुप्रीम कोर्ट के नंबर्स ऑफ जजेस हैं वो तादाद बढ़ाई गई थी, 17 से 24 की गई, तो वो कानून भी हमने चैलेंज किया हुआ है और वो भी दरख्वास्तें इसी बेंच में लगी हैं। तो जब आप फुल बेंच में भेजेंगे तो वो दरख्वास्तें भी जाएंगी, तो जिन 8 जजेस की तकर्री को जिस एक्ट के तहत वो तकर्री हुई है उसको हमने चैलेंज किया हुआ है, तो वो 8 जजेस कैसे बैठेंगे। हम इस वजह से कहते हैं 16 जजेस। ये बड़ा ही तगड़ा और वैलिड पॉइंट था
کہ ہم اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ 16 ججز پر مشتمل ہونا چاہیے، چونکہ ان 8 ججز کو جس قانون کے تحت نمبر بڑھا کے ان کو اپوائنٹ کیا گیا، ہم نے تو اس قانون کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے، اور وہ درخواستیں بھی اسی CPLA اسی بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر ہوا ہوا ہے، اور وہ بھی آج لگا ہوا ہے۔ جمال مندوخیل نے کہا کہ آپ تو فل کوڈ نہیں مانگ رہے، آپ تو کہہ رہے ہیں 16 ججز چاہیے۔ فرض کریں جوڈیشل کمیشن کہہ دے ہمیں آئینی بینچ کے لیے نامزد ججز میں سے 4 کی ضرورت نہیں ہے، کیا وہ 4 ججز سپریم کورٹ میں اپیل دائر کریں گے؟ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن کسی جج کو آئینی بینچ کے لیے نامزد نہیں کرتا تو کیا سپریم کورٹ اپنی آئینی ذمہ داری ادا نہیں کرے گی؟ کیا سپریم کورٹ کی آئینی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر نے مکالمہ کرتے ہوئے وکیل سے کہا کہ عائشہ ملک کی آبزرویشن کے بعد آپ نے تو اپنے دلائل ہی تبدیل کر دیے۔ پہلے آپ کی دلیل تھی سپریم کورٹ کا یہ بینچ 8 ججوں کو شامل کرنے کے لیے جوڈیشل آرڈر کرے، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کو ہدایت دی جائیں۔ انہوں نے کہا جی بات ایک ہی ہے، جوڈیشل آرڈر آپ نے کرنا ہے وہ آپ جوڈیشل کمیشن کو کر دیں، وہ آپ چیف جسٹس کو کر دیں، وہ آپ کمیٹی کو کر دیں، ہے جوڈیشل آرڈر۔ میں عائشہ ملک صاحبہ کا یہ ماننا ہے کہ جوڈیشل آرڈر ہوگا اور وہ جوڈیشل کمیشن کو ہوگا۔ میں پہلے یہ بات کہہ رہا تھا کہ چیف جسٹس کو ہو یا آئینی کمیٹی کو، ہمارا مقصد یہ ہے کہ 16 ججز پر مشتمل بینچ ہو، وہ آپ جس کو بھی، لیکن جوڈیشل آرڈر آپ کو پاس کرنا پڑے گا۔ عابد زبیری نے کہا میری دلیل یہ ہے کہ سپریم کورٹ جوڈیشل آرڈر کرے۔ محمد علی مظہر نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر تو جوڈیشل کمیشن والی بات ہی ختم ہو گئی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آئینی بینچز کی تشکیل کا معاملہ تو ججز آئینی کمیٹی اکثریت سے طے کرتی ہے۔ مسرت ہلالی نے کہا چیف جسٹس پاکستان جب آئینی بینچ کے لیے نامزد نہیں ہے انہیں معاملہ کیسے بھجوایا جا سکتا ہے؟ جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارک دیا کہ پاکستان میں آئینی بینچز کو 1 سال سے کم ہوا، کیا دنیا کے دیگر ممالک میں ایسی مثالیں موجود ہیں جہاں ایسی صورتحال کو ڈیل کیا گیا ہو؟ عائشہ ملک نے کہا کہ اگر عدالت حکم نہیں دے سکتی پھر تو فل کورٹ بیٹھ ہی نہیں سکتا، کمیشن اگر صرف 5 ججز کو کہہ دے تو صرف 5 جج ہی بیٹھیں گے۔ نعیم اختر افغان نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن صرف ججز نامزد نہیں کرتا بلکہ یہ بھی طے کرتا ہے کہ کون سا جج جوڈیشل آئینی بینچ کا حصہ ہوگا۔ کمیشن اگر کیا عدالتی حکم کے ذریعے ہم کمیشن میں چونکہ ساری کارروائی ووٹنگ کے ذریعے ہوتی ہے تو کمیشن کیا عدالتی حکم کے ذریعے ہم ووٹنگ کے عمل کو بائی پاس کر سکتے ہیں؟ وکیل عابد زبیری نے کہا کہ عدالتی حکم کی پابندی سب پر ہے۔ جسٹس نعیم نے کہا کہ آپ کا مطلب ہے ہم جوڈیشل کمیشن کو حکم دے سکتے ہیں۔ جسٹس جمال نے ریمارک دیا کہ اندر کی بات بتاؤں، اب یہاں سے عدلیہ کی بے بسی آپ دیکھیں۔ جمال مندوخیل کہتے ہیں کہ آئینی کمیٹی ممبران نے ججز کی تعداد بڑھانے کا لکھا تو اعتراض اٹھایا گیا اور کہا گیا کہ آپ یہ نہ کہیں کہ آئینی بینچ کے لیے تعداد 16 ہو یا 14 ہو یا 15 ہو، آپ فگر بھی نہ دیں۔ جج تعینات کرنا تو دور کی بات ہے، ججز کے نام دینا تو دور کی بات ہے، آئینی بینچ کمیٹی کہتی ہے کہ ہم نے تعداد بتائی تو اس کے اوپر بھی اعتراض آیا۔ اب اعتراض کو چیف جسٹس نے تو نہیں کرنا تھا نا، اکثریت نے کرنا تھا جو ایگزیکٹو ہے۔ تو عدلیہ کی بے بسی کا اندازہ لگائیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو تعداد بتائی، اس پہ بھی اعتراض آیا کہ آپ تعداد نہ بتائیں۔ پھر امین الدین خان نے کہا کہ میں نے یہ بھی کہا کہ بطور ہیڈ آف آئینی بینچ مجھے اختیار دیا جائے کہ جج میں چوز کروں، اس بات کو بھی نہ سنا گیا۔ خیر عابد زبیری کے دلائل مکمل ہو گئے اور ان کے دلائل مکمل ہونے کے بعد اب کل چونکہ الیکشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان بار کا اور 16 اکتوبر کو، یہ معاملہ 20 اکتوبر تک چلا گیا۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ 1 نومبر کو بار کونسل کے الیکشن ہے تو وہ 16 اکتوبر کو سپریم کورٹ بار کا الیکشن ہو جائے گا، 1 نومبر کو بار کے الیکشنز ہو جائیں گے، اس کے بعد نومبر کے مڈ میں آ جائے گی 17ویں ترمیم، 27ویں ترمیم۔ اچھا 27ویں ترمیم جب آ جائے گی تو اس میں یہ آئینی بینچ کا چکر ہی ختم ہو جائے گا، الگ سے ایک آئینی عدالت بنا دی جائے گی، سپریم کورٹ الگ اور آئینی عدالت الگ، اور یہ جو اب درخواستیں چاہ رہی ہیں یا جتنا بھی ہے یہ سارا غیر مؤثر ہو جائے گا، چونکہ وہ وہاں بیٹھ کے نوٹس لیتے ہیں کہ کون کون سی لیکوناز رہ گئے، کون کون سی چیزیں رہ گئی، ان کو کیسے ہم نے 27ویں ترمیم میں ٹھیک کرنا ہے، یہ پورا ایک وہ ہے۔ تو یہ جو ایک ٹائم جب یہ درخواستیں خارج کرنے پہ آتے ہیں تو حامد خان نے کہا تھا ریزرو سیٹس کیس میں کہ ہماری یہ درخواست ہے، تو امین الدین خان صاحب نے کہا تھا آپ کی درخواست آ گئی، ہم نے سن لی، خارج ہو گئی، اب آگے چلیں۔ یہ یہاں تک معاملات چلتے تھے، لیکن اب اس جو درخواستوں کو اتنا لمبا چلانا نظر آ رہا ہے کہ نظام بھی یہی چاہتا ہے کہ چلیں جتنا عرصہ یہ چلتی ہیں چلائی جائیں، اس کے بعد اتنے تک وہ اپنے معاملات بار کے الیکشنز گزار لیں، چونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ بار کے الیکشنز ان کے ڈسٹرب ہوں، اور اس کے بعد پھر وہ آ جائیں گے 27ویں ترمیم کی طرف۔